मसीहा के बाबरकत और जलाई नाम में आप सबकी सलामती हो। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और रोज़ों के अयाम में आप ज़रूर खुदावंद में मज़ीद तरक्की करते चले जा रहे हैं और रोज़ों के अयाम में ही हम इन वीडियोस का जो सिलसिला है वो अब भी जारी है कि हम रोज़ों के अयाम के मुताबिक हम अपनी वीडियोस को कलाम के मुताबिक चला रहे हैं और आज भी एक ख़ास टॉपिक के साथ कि मुअज़्ज़ात जो हैं वो कैसे वक़ूफ़ पज़ीर होते हैं। और हम एक मिसाल लेना चाहते हैं कि क्या राज था कि यीशु इस काबिल बना कि उसने सूरज को एक दिन थामे रखा। सूरज जो है वो एक पूरा दिन अपनी जगह ठहरा रहा। आज हम इस पर बात करेंगे और उस राज के बारे में बात करेंगे, उस राज के बारे में जानेंगे कि क्या वजह थी, क्या राज है और क्या आज भी हम ऐसे बड़े बड़े काम करने की कुव्वत को हासिल कर सकते हैं या नहीं। इससे पेशतर कि हम अपनी वीडियो का आगाज़ करें, मैं चाहता हूं जो लोग हमारे चैनल पर नए आते हैं काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें और वीडियोस जो हैं वो अच्छी लगती हैं तो उन्हें लाइक किया करें। कोई सवाल है, कोई बात है, कोई राय देनी हो तो ज़रूर कमेंट में हमें वो शेयर करें और इन वीडियोस के लिंक्स को बहुत से लोगों तक भी शेयर करें ताकि हम खुदा के कलाम को मिलजुल कर अरशाद आज़म की तकमील को मिलजुल कर पाए तकमील तक पहुंचा सकें और लोग खुदावंद के कलाम से वाकिफ़ हो सकें। आए अपने मज़मून की तरफ बढ़ते हैं। यीशु की अगर ज़िंदगी की बात करें तो यीशु का असल नाम होसिया था और ये खुदावंद ने उसका नाम मूसा से कहा कि इसका नाम अब से होसिया नहीं बल्कि यीशु होगा। यीशु बहुत ख़ास लफ्ज़ है। यीशु अब्रानी में यहोशुआ है और ये यहोशुआ वही सिमिलर नेम है जो खुदा बाप ने अपने बेटे यीशु मसीह को दिया। क्या वजूहात हैं, क्या राज है कि खुदा बाप ने अपने बेटे का नाम उसे दे दिया। होसिया का मतलब नजात और यहोशुआ या यीशु का मतलब है यहोवा हमारी निजात। यहोवा हमारा निजात दहिंदा, खुदा हमारा निजात दहिंदा। खुदावंद ने इस शख्स को चुना, नौजवानी में चुना और ये शख्स नौजवानी ही से खुदा के साथ वफादार रहा। अब उस मेन पॉइंट की तरफ आता हूं कि क्या वजह थी कि उसने सूरज को भी थमा दिया। जितनी फतूहात यीशु ने की कोई बड़ा सूरमा नहीं कर पाया। यरीहो की वो दीवार बहुत बड़ी दीवार थी, यीशु ने उसे भी फतह किया और बहुत से उसने मुल्कों को शिकस्त दी और उनमें सबसे बड़ा कारनामा ये भी था कि जंग के दौरान जब ये जंग हार रहे थे अंधेरी की वजह से तो इसने दुआ की जो सूरज है वो अपनी जगह पर ठहरा रहे। अब हम उस राज की तरफ आते हैं, ख़ास है, जो मेन है, जो मेन मुद्दा था इसकी लाइफ में वो क्या था। मेरे साथ देखें खरूज 7वीं आयत से मैं पढ़ना शुरू करूंगा कि यहाँ पर क्या लिखा है और यहाँ पर कुछ यूं मरकूम है। और मूसा खैमा को लेकर उसे लश्करगाह से बाहर लश्करगाह से दूर लगा लिया करता था और उसका नाम खैमा इज्तिमा रखा। और जो कोई खुदावंद का तालिब होता वो लश्करगाह के बाहर उसी खैमे की तरफ चला जाता था। और जब मूसा बाहर खैमे की तरफ जाता तो सब लोग उठकर अपने अपने डेरे के दरवाजे पर खड़े हो जाते और मूसा के पीछे देखते रहते थे जब तक वो खैमा के अंदर दाखिल ना हो जाता। और जब
موسیٰ خیمے کے اندر چلا جاتا تو ابر کا ستون اتر کر خیمے کے دروازے پر ٹھہرا رہتا اور خداوند موسیٰ سے باتیں کرنے لگتا، اور سب لوگ ابر کے ستون کو خیمہ کے دروازے پر ٹھہرا ہوا دیکھتے تھے، اور سب لوگ اٹھ اٹھ کر اپنے اپنے ڈیرے کے دروازے پر سے اسے سجدہ کرتے تھے، اور جیسے کوئی شخص اپنے دوست سے بات کرتا ہے ویسے ہی خداوند روبرو ہو کر موسیٰ سے باتیں کرتا تھا، اور موسیٰ لشکرگاہ کو لوٹ آتا تھا، پر اس کا خادم یشو جو نون کا بیٹا اور جوان آدمی تھا خیمے سے باہر نہیں نکلتا تھا۔ یہ اتنی خاص بات ہے، یہ راز تھا اس کی زندگی کا، اس کا استاد، اس کا مالک، اس کا خداوند خیمہ سے اٹھ جایا کرتا تھا، کیونکہ اسے اور بھی بہت سے کام ہوا کرتے تھے۔ گو کہ یشو بھی ایک سرما تھا، اسے اپنی پریکٹس کرنی ہوا کرتی تھی، وہ جنگ کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھتا تھا، لیکن اس سے بھی بڑھ کر وہ خدا کی حضوری کا شنوا، خدا کی حضوری کا بھوکا، خدا کی حضوری کا پیاسا، خدا کی حضوری کا تشنا۔ اس کا استاد، اس کا پریسٹ، اس کا پاسبان، اس کا چرواہا خیمے سے اٹھ کر باہر چلا جاتا تھا، اپنے خیمے میں لوٹ جاتا تھا، لیکن اس کا شاگرد نون کا بیٹا موسیٰ کا خادم، ایک جوان آدمی خدا کی حضوری میں ہوتے ہوئے دعا میں مشغول، روح القدس کی حضوری میں مشغول، خدا سے باتیں کرنے میں بے وست، یہ اس کی بھوک، یہ اس کی لگن تھی۔ اور جب وقت آیا خدا کی حضوری میں یہ اتنا بڑھ گیا، خداوند کے نام کو اس نے اتنا جلال دیا کہ خداوند اس کی بات کو موڑ نہ سکا، اور تاریخ میں یہ پہلی بار ہوا کہ سورج اپنی جگہ سے نہیں ہلا، سورج ایک ہی مقام پر ٹھہرا رہا، سورج کی جرت نہیں ہوئی کہ وہ اس مقام سے اٹھ کر دوسری طرف چلا جائے، وہ اپنے مقام کو چھوڑ کر وہ غروب ہو جائے۔ وہ اس دن طلوع تو ہوا لیکن غروب ہونے کی اس نے جرت نہیں کی۔ سو آج جب ہم روزوں کے ایام میں ہیں تو آئیں مل کر ہم خداوند کی حضوری کے بھوکے اور پیاسے ہو جائیں، ہمارا پاسبان اس جگہ سے ہٹ جائے تو ہٹ جائے، وہ چلا جائے باہر، لیکن آپ خدا کی حضوری میں بیٹھے رہیں، آپ اپنے خاندان کو لے کر اپنی فیملی کے ساتھ مذبے پر بیٹھے رہیں، تو آپ یشو سے بھی بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا یشو کی زندگی میں ایسا راز جس نے اسے اتنا قابل بنا دیا، اتنا بڑا بنا دیا کہ وہ خداوند میں اتنا مضبوط شخص ہو گیا، سورج کی مجال نہ ہوئی کہ وہ غروب ہو سکے۔ سو بہت شکریہ، خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے، آمین۔